वेलकम बैक टू जागो दुनिया वेक अप पाकिस्तान। मैं हूं फारूक हसन, मेरे साथ है मलिया और हमारे साथ मौजूद हैं द एवर गॉर्जियस डॉक्टर फरजीन। थैंक यू। क्या हाल चाल है आपके डॉक्टर? बस ठीक ठाक। आप हर दफा जब भी ब्रेक से आते हैं ना, आप लोगों को झंझोड़ के उठाते हैं, जागो प्लीज जागो। इसलिए मैं झंझोड़ता हूं ताकि मैं खुद भी उठ जाऊं, है ना? मतलब मैं अपने लिए भी, ये मेरे लिए भी नहीं, आप तो काफी जागे हुए लग रहे हैं मुझे। थैंक यू वेरी मच। मैं आई एम रियली इम्प्रेस्ड, आपने सुबह मुझे खुश कर दिया। आप पूछे इन्होंने सुबह कितने चाय के कप पिए हैं सुबह से लेके अब तक? जी, आपने कितने चाय के कप पिए? 3 पिए हैं, लेकिन आधे आधे पिए हैं मैंने, वो पूरा कंप्लीट होने का मौका ही नहीं मिलता। ले जी, ये भी पूछना है कि नाश्ता मलिया खुद नहीं आपसे बात कर मुझे सकती, लग मैं रहा कर रही हूं। मैं घर में बैठा हूँ और मेरी क्लास हो रही है। हाँ भी बताओ, नाश्ता किया? क्या किया नाश्ते? अच्छा, वैसे नाश्ते से मुझे याद है फजी कि आई थिंक राइट फ्रॉम चाइल्डहुड ब्रेकफास्ट वाज नेवर वन ऑफ माय फेवरेट मील्स। इनफैक्ट इट वाज समथिंग जो मैं कभी, मेरा दिल नहीं चाहता था नाश्ता करने पे, और जबरदस्ती बचपन में स्कूल में तो ठुसाया जाता था बॉइल्ड अंडा या फलाना फ्राई अंडा ये। लेकिन उसके बाद व्हेन आई ग्रो अप, जब ऑब्वियसली ऑप्शन मेरे पास थी, तो मैंने नाश्ता एक किस्म का करना छोड़ दिया था। बट अक्सर डाइटिशियंस, स्पेशली डॉक्टर्स और पेरेंट्स, बुजुर्ग कहते हैं कि जी ये सबसे इंपॉर्टेंट मील होता है और ये जरूर करना चाहिए, चाहे आप थोड़ा सा खाएं। सुबह सुबह नहीं दिल चाहता कुछ खाने पे, यू नो योर बॉडी इज नॉट ट्यून टू इट। कैसे आप अपने आप को उस आदत पे डाल सकते हैं और कितना इंपॉर्टेंट है ये नाश्ता? आई एग्री विद यू एज अ पर्सन। अगर अभी मैं डाइटिशियन ना कंसिडर की जाऊं, तो द थिंग इज कि सुबह सुबह वाकई उठते ही खाने पे पल पड़ना इज काइंड ऑफ अ वेरी डिफरेंट डील के जी सुबह उठते ही पहली चीज खाना शुरू कर टेस्ट नहीं आ रहा, क्योंकि टेस्ट के अलावा भी आपका पेट अभी सोया होता है ना। मेरा पेट तो कम से कम सोया होता है फॉर एन आवर। अच्छा, पेट भी सोता है? हाँ, वो भी ऑब्वियसली रेस्टिंग फेज में हर चीज चली जाती है ना। मतलब आपका पेट चीखे मार रहा और आप सो रहे हो, ये तो नहीं होता ना। तो ये है, लेकिन फिर भी नाश्ता, बिकॉज वी हैव टू स्टार्ट द डे, इसलिए हमें एनर्जी के लिए नाश्ता भी चाहिए। तो ये जो एक मिथ है ना कि नाश्ता पेट, वो कहते हैं हैव योर ब्रेकफास्ट लाइक अ किंग, दैट इज नो मोर एप्लीकेबल, क्योंकि हम लोगों की लाइफस्टाइल इतना वो सेडेंट्री है। हमने यहाँ से नाश्ता करके गाड़ी में पटक करके बैठ जाना है और वहाँ से हम सीधा ऑफिस और वहाँ से लुढ़क के वापस घर वापस। तो इसलिए बेहतर यही है कि नाश्ता जो बड़ा लाइट किया जाए, किसी फ्रूट जूस का कर लिया जाए, या वो कोई सीरियल ले लिया जाए विद मिल्क, हाँ, या सिर्फ फ्रूट सैलेड। लेकिन ये सारी चीजें इकट्ठे नहीं खानी, ये ऑप्शंस बता रही हूँ। या सिर्फ एक बॉयल अंडा ले लें, सिर्फ वही, और चाय ऑफ कोर्स, धक्का स्टार्ट मॉर्निंग। इतना ज्यादा लोग, ओबेसिटी बढ़ गई है तो लोग कॉन्शियस बहुत ज्यादा हो गए हैं, हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं आजकल के जमाने में। वैसे ही नेट है, इंटरनेट, ये वो। एक डाइट लोग कहते हैं कि जी थोड़ा थोड़ा खाएं और बहुत सारा खाएं। मैं इसके एक हिस्से से एग्री करता हूँ, बहुत सारे खाने पे। थोड़े वाले पे मुझे इतना ज्यादा आई एम नॉट कन्विंस्ड। तो मतलब वो कहते हैं कि जी सुबह आप नाश्ता करें, उसके बाद 11 बजे आप फलानी चीज़ खा लें, फिर 1 बजे ये खा लें, फिर 3 बजे ये खा लें, फिर 6 बजे ये खा लें, फिर 8 बजे डिनर कर लें, फिर 10 बजे ये करके फिर सो जाएं। तो इज दैट इफेक्टिव इन एनी वे, एंड व्हाट शुड यू ईट? अगर आप थोड़ा थोड़ा भी खा रहे हैं तो लग तो रहा है, क्या खाना चाहिए? बिल्कुल सही। सबसे पहली चीज कि आई एम नॉट एडवोकेट ऑफ दैट, क्योंकि हम लोगों का लाइफस्टाइल इतना ज्यादा सेडेंट्री है। एक्टिव होना कि हमने चल के जाना हो, लिफ्टों की बजाय हम सीढ़ियां ले रहे हो, और इस किस्म का हो जैसे कि वेस्ट में है कि दौड़ भाग लगी हुई है, उसमें आप 5 मील्स अफोर्ड कर सकते हैं, एंड दैट टू स्नैकिंग इन द मिडल। वो मील जो है उसमें फल होगा, उसमें ये नहीं होगा कि आप वहीं पे कुक्कड़ और साथ में नान खाने बैठ जाएं, हर दफा वो ही खाएं, क्योंकि फारूक साहब ने अभी वो बताया है। लेकिन ये है कि हमारे लाइफस्टाइल में 3 मील्स आर जस्ट इनफ, और उसके दरमियान लाइट सी कोई चीज अगर लेना चाहें तो यू मस्ट अंडरस्टैंड कि जिस चीज को हम स्नैक कहते हैं, मसलन समोसा, दही बड़े वगैरह, दे आर फुल मील्स। तो उसमें अगर हम वो कर लें तो फिर हम नेक्स्ट स्किप कर लें, और 3 मील्स हम लोगों के लिए बस काफी है। प्लीज ये 6 वाला मसला मत लोगों को हमारे बताए, आगे हम खा खा के पटने वाले। जब मैं आ रही थी तो मैंने कहा कि यूं करते हैं कि हम ना, जो भी हमारे व्यूअर्स हैं, हम उनको डाइट पे लगाते हैं कि नेक्स्ट वीक तक, या जब भी मैं नेक्स्ट आऊँ ना, वो लोग डाइट करें। 5-6 किलो वजन कम कर लें। 5-6 किलो तो नहीं, खैर इतना भी लुटनी मची हुई या जुमा बाजार नहीं लगा हुआ। ये है कि मैं सोच रही थी कि इनको ना कहा जाए कि पहले 2 दिन जो है ना वो गुआवा डाइट करें, यानी कि सिर्फ अमरूदों की चाट खाएं सुबह दोपहर शाम, और कुछ नहीं। और अच्छा, ठीक है। और अगले 2 दिन मैं भी नोट कर लूं, मैं भी शायद इसी बहाने पतली हो जाऊं। और अगले 2 दिन जो हैं वो सिर्फ मीट खाएं, ठीक है। और उसमें मटन से जरा परहेज करें, कोशिश करें कि फिश और चिकन खाएं, लेकिन फिश और चिकन को मिक्स नहीं करना। प्लीज आप लिख लीजिए, सब लोग नोट करें, ठीक है। 4 दिन हो गए, फिक्र ही ना करें। उसके बाद 5 दिन हो गए, आपने कहा 3 दिन 2 दिन वो नहीं, 2 दिन गुआवा, 2 दिन और 2 दिन गोश्त खोरी। अच्छा, जिस दिन लोग मुझे दुआएं देंगे, शुक्र है हमें वो तोते वाली डाइट से उठा दिया। लेकिन नो रोटी एंड नो नथिंग। नहीं, अभी रोटी नहीं है। 5th दिन चावल है, ओए ठीक है। पुलाव शलाव खा लें आप, पुलाव नहीं प्लीज, थोड़े से घी में वो तड़के वाले चावल ले सकते हैं, अच्छा, या वो ले सकते हैं। अच्छा, अगले 2 दिन जो है ना वो दालें हैं।
اچھا صحیح. اور یہ ڈائٹ میں ان لوگوں کے لیے بتا رہی ہوں جو ہیلدی ہیں اور جن کو یورک ایسڈ, بلڈ پریشر, ڈائبٹیز یا ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. پیپل ہو آر ٹوٹلی ہیلدی اینڈ ہو آر کلین بل آف ہیلتھ, کہ ان کو کوئی ہیلتھ ایشوز نہیں ہے. فزین یہ بتائیے, آپ نے ڈائٹ تو بتا دی بڑی اچھی ہے, لیکن یہ بتائیں کہ ساتھ پینے میں خالی پانی آپ پی سکتے ہیں یا آپ کوئی جوسز بھی لے سکتے ہیں یا کوئی کولڈ ڈرنکس بھی؟ اکثر لوگوں کو فزی ڈرنکس کی عادت ہوتی ہے. امرود والے دن نا, امرودوں والے دن مجھے کوئی ایسی چیز بتا دیں جو میں پیوں تو. آپ صرف خالی پانی صرف, لیکن چونکہ مجھے آپ پہ رحم آ رہا ہے آپ کی شکل دیکھتے کہ پلیز امرودوں والے دن اس دن یو کین ہیو ٹی, آپ لے سکتے ہیں, ٹھیک ہے, 2 times only اینڈ ان اسکم ملک. وہ نہیں کہ وہ آپ کافی میٹ یا جو ٹی میٹ ہے وہ یوز کر کے ساری جو اس میں سے میک اپ کر رہے ہیں. شوگر نہیں, پلیز نہیں, بیکاز دس از واٹ وی آر ٹرائنگ ٹو ڈو کہ ہم شوگر اسٹورز اور جو ہمارے فیٹ اسٹورز ہیں ان کو جھنجھوڑ رہے ہیں, اور ہم چاہ رہے ہیں کہ جو ہماری امرودوں سے کاربز یا جو گوشت سے پروٹینز آ رہی ہیں وہ ہمارا پاتھ وے آف جو ہے اسیمیلیشن آف فوڈ وہ شروع ہو. سو دیٹ از واٹ وی آر ڈیزائرنگ. گریپ فروٹ جوس جو ہے that is a good thing, آپ یوز کر سکتے ہیں over the day, but then اس میں بھی پلیز میٹھا نہ ڈالیں. اپنا وزن اگر آپ نے کم کرنا ہو تو اپنے دکھ لگا لیں, نہیں دکھ روگ تو پھر ہاں وہ لانگ ٹرم میں زیادہ کھایا جاتا ہے, شارٹ ٹرم انٹرنل بھی کافی مسئلے ہو سکتے ہیں. لیکن میرے خیال میں اگر ڈائٹ جس طرح کی آپ نے ڈائٹ بتائی اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ایکسرسائز تھوڑی سی کر لیں تو آپ کی سپیڈ ڈبل ہو جاتی ہے میرے خیال میں ویٹ لوز کرنے کی. بالکل صحیح ہے, مطلب واک آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ واک از سم تھنگ ہر بندہ کر سکتا ہے, جو کہ ہر وقت صرف جب ہم لوز نہیں کر رہے ہوتے, اس کے علاوہ بھی. اب جو لوگ میرے پاس ویٹ گین کے لیے آتے ہیں وہ مجھے کہتے ہیں کہ جی ہم واک کریں ہیں, ہمیں تو ضرورت نہیں ہے. ہاں کہ ہمیں تو ضرورت نہیں ہے کہ ہم, لیکن جی ہم کیسے واک کر سکتے ہیں, لیکن آپ نے مسلز بنانے ہیں نا, آپ نے اپنی باڈی کی سرکولیشن تو تیز کرنی ہے نا. ایوری تھنگ اٹ ول گو ریلیکس نا اگر آپ ایک دم سے کرنا شروع. دیٹس دی ہول تھنگ, آپ کا سارا سسٹم ریلیکس کر جاتا ہے. مجھے بتائیں کون سی ایسی چیز ہے جو آپ ایز اے منچی استعمال کر سکتے ہیں جس کا بالکل کوئی کیلریز آپ کو ٹیسٹی بھی ہو اور آپ کو لگے بھی نہ, مطلب کیونکہ کئی بار اکثر دن کے دوران کھانے کے دوران دل چاہتا ہے, آپ ویسے بیٹھے نا آپ کا دل چاہتا ہے آپ کو منہ چل رہا ہو, کون سی ایسی چیز ہے جو نہیں جو ٹیسٹی بھی ہو اور لگے گا کچھ کھا رہے, مطلب چنے کچھ لوگ ٹیسٹی ہوتی ہے, نہیں اس کا 5 منٹ کا ٹیسٹ ہوتا ہے, اس کے بعد تو آپ لگتا ہے وٹ اباؤٹ چنے ایسی بات یہ فاروق کہ ہر چیز وہ ہے نا, وہ جو ہے ون سائز فٹس آل نہیں کر سکتے. کئی لوگوں کو چنے نہیں اگری کرتے, لیکن پھر بھی چونکہ آپ کو چنے مزیدار لگ رہے ہیں, مجھے نہیں لگ رہے, میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں تو من چیز کے لیے چنے ٹھیک ہیں. یا آئی وڈ سے کہ سیلڈ جو ہے نا دیٹ از این آل ٹائم سیویئر, جس میں کھیرا, لیٹس, یہ چیزیں ایک تو فائبر آپ کے جسم کو نمک میں ڈال کے رکھیں اور سارا دن آپ وہ نمک مرچ کے بغیر میں تو پروموٹ کرتی ہوں. ہمیں چاہیے پتہ ہے کیا, آئی تھنک کہ ہم اپنی ٹیسٹ بڈس کو نا ٹرین کر سکتے ہیں, اور اس ٹریننگ کو یہ ہے ایک مثلاً یہ کہ آپ اگر شروع میں نمک ڈال رہے ہیں اس کو کم کرتے جائیں اور پھر آہستہ آہستہ اڑا دیں, کیونکہ نمک از لیڈنگ ٹو اے لاٹ آف بلڈ پریشر نا, اور ہم لوگوں کی لائفس اتنی اسٹریسفل ہیں اور اتنے زیادہ میں نے کولیسٹرول لوگوں کے بڑھتے دیکھے ہیں کہ آئی تھنک کہ نمک از سم تھنگ جو ٹیبل سالٹ بہت کم کرنے کی ہمیں ضرورت ہے. یہ ٹیسٹ بڈس کو ٹرین کرنے پہ بھی ایک سیشن آپ کے ساتھ کرنا پڑے گا, آپ لوگوں کو بتائیں کہ کیسے ہم ٹرین کر سکتے ہیں, بڑا مشکل کام ہے. ایڈڈ شوگر, ایڈڈ سالٹ, زیادہ چینی یا اضافی جو آپ نمک ڈالتے ہیں, دونوں چیزیں بہت نقصان دہ ہیں. جی میں تو ڈائٹ پلان پہ جا رہی ہوں, اب ہمارے جتنے بھی ویورز ہیں وہ بھی ضرور جائیں اور بتائیں کہ, اور پھر اگلے ہفتے ہم سے شیئر کیجیے گا کہ انہوں نے کتنا وزن لوز کیا ہے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر فرزین صاحبہ, شکر ہے نام یاد رہے گا. میری ڈائٹ واپس کرو, کوئی ڈائٹ شائٹ نہیں کرنی, بس ختم. مجھے ہمیشہ نام بھولتے ہیں, اور میرے سے دم بھی کروانا ہوتا ہے جو میں اب نہیں کروں گی. وزن میرا کم ہو جائے گا, یہ میں آپ کو گارنٹی. Thank you Fazeen for joining us this morning. It's always a pleasure to have you. Fazeen is a very jovial, very lively personality, اور مطلب یہ تو خیر میڈیکل کی باتیں اور ڈائٹس اور یہ تو چلتا رہتا ہے, اس کے علاوہ یہ بڑی انٹرسٹنگ باتیں کرتی ہیں, بڑی انٹرسٹنگ پرسنالٹی ہے. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس, بہت شکریہ. اور آپ اگلے سیگمنٹ پہ چلیں گے یا بریک لیں گے؟ تھوڑی ایک چھوٹی سی بریک آئے گی جی, اور پھر اس کے بعد ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب ہوں گے, اسکن اسپیشلسٹ ہیں, ان سے ہم بات کریں گے.